कुर्ब क़यामत में आने वाला वो दुनिया का आखिरी रमज़ान, जिस रमज़ान के अंदर पूरी दुनिया की ज़मीन को हला कर रख दिया जाएगा और चारों तरफ जंजलों की भरमार होगी। और जिस रमज़ान में एक ऐसी खौफनाक चीख सुनाई देगी कि जिस चीख की वजह से इंसानों के कलेजे फटने को आएंगे। और क़यामत से पहले आने वाले आखिरी रमज़ान में ऐसा क्या होगा कि लोग अंधे बहरे हो जाएंगे। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह ताला की बनाई हुई हर चीज़ और ये कायनात एक मुकर्रर वक्त तक है। इस कायनात की तख्लीक के साथ ही अल्लाह ताला ने इस कायनात का फ़ना होने का वक्त भी मुकर्रर कर दिया और इस दुनिया के फ़ना और तबाह होने का नाम ही क़यामत है। प्यारे सुनने वालों, अल्लाह ताला ने इस कायनात को तख्लीक करने से लेकर इस कायनात के फ़ना होने तक इस कायनात में ज़ाहिर होने वाली निशानियों को 3 हिस्सों में तकसीम फरमाया है। इन 3 हिस्सों के मुकम्मल होने के बाद ही ये दुनिया फ़ना हो जाएगी। आज की इस अहम तरीन वीडियो में हम अपने नाजरीन को ये बताएंगे कि ये 3 हिस्से कौन से हैं और इन 3 हिस्सों में क़यामत की कौन कौन सी निशानियाँ ज़ाहिर हो गई हैं। और आज हम दुनिया के जिस हिस्से में जी रहे हैं ये दुनिया का कौन सा हिस्सा है और क़यामत से पहले आने वाला आखिरी रमज़ान दुनिया के कौन से हिस्से में आएगा। प्यारे दोस्तों, इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान हदीस की रोशनी में आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। लिहाजा आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे इस मालूमाती वीडियो को एंड तक पूरी लाजमी देखें। नाज़रीन कराम, अल्लाह तबारक व तआला सूरह रहमान के अंदर इरशाद फरमा रहा है, और जो कुछ ज़मीन में है वो फ़ना होने वाला है और बाकी रहने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है, जो साहिब जलाल है और इकराम करने वाला है। अल्लाह ताला ने 1,24,000 अंबिया इस दुनिया में भेजे और हर नबी ने अपनी उम्मत को क़यामत के बारे में आगाह किया और क़यामत से पहले होने वाली तमाम निशानियों से आगाह किया। और इस दुनिया के बनने से लेकर दुनिया के ख़त्म होने तक क़यामत की जो निशानियां ज़ाहिर हो गई हैं वो 3 हिस्सों पर मुश्तमिल हैं। पहले नंबर पर अलामात बैदा हैं। प्यारे दोस्तों, अलामात बैदा क़यामत की उन निशानियों को कहा जाता है जो आज से हज़ारों साल पहले पूरी हो चुकी हैं। जैसा कि तमाम अंबिया कराम का इस दुनिया में तशरीफ़ लाना और अपनी अपनी उम्मत को अल्लाह की वहदानियत की तरफ बुलाना, और हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में अल्लाह का आखिरी नबी बनकर तशरीफ़ लाना और चाँद का 2 टुकड़े होना, ये अलामात बैदा में शामिल है। इस लिहाज से अलामात बैदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुकम्मल हो चुकी हैं। अब बात करते हैं दुनिया के दूसरे हिस्से में, जिसके अंदर क़यामत की वो निशानियां ज़ाहिर होंगी जिनको अलामात सुगरा कहा जाता है। हम अपने नाज़रीन को ये बताते जाएं, अलामात सुगरा क़यामत की वो निशानियां हैं जिनको क़यामत की छोटियां निशानियां कहा जाता है, और इनकी ज़हूर शुरुआत हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से ही शुरू हो चुकी हैं। और अब वो वक़्त दूर नहीं जब क़यामत की बड़ी निशानियां ज़ाहिर होंगी और क़यामत कायम हो जाएगी। जैसा कि इस बात की तरफ इशारा करते हुए हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीस के अंदर इरशाद फरमाया है, जैसा कि हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शहादत की उंगली और उसके साथ वाली उंगली एक दूसरे से मिलाया। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुझे और क़यामत को इन 2 उंगलियों की तरह भेजा गया है, यानी ये 2 उंगलियां जितनी आपस में करीब हैं, क़यामत भी मेरे बाद इतनी ही करीब है। अलामात सुगरा क़यामत की वो निशानियां हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मुकम्मल हो चुकी हैं। जैसा कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुर्ब क़यामत एक वक्त ऐसा आएगा कि जब ज़ना आम हो जाएगा और कत्ल गारत आम हो जाएगी, सूद का कारोबार होगा, औरतें लिबास पहनकर भी नंगी होंगी और गाने बाजों की कसरत होगी और लोग नमाज पढ़ना छोड़ देंगे। झूठे इंसान को सच्चा और सच्चे को झूठा माना जाएगा और लोग दीन बेचकर दुनिया जमा करेंगे। औरतें मर्दों की मुशाहबत इख्तियार करेंगी और मर्द औरतों की मुशाहबत इख्तियार करेंगे। नाजरीन, ये वो तमाम निशानियां हैं जो आज के दौर में मुकम्मल हो चुकी हैं और अब वो वक्त बहुत करीब है कि जब क़यामत की बड़ी निशानियों का ज़हूर होगा, जिनको अलामात कुबरा कहा जाता है। आज हम जिस दौर में जी रहे हैं ये दुनिया का वो तीसरा हिस्सा है जिसके बाद क़यामत कायम हो जाएगी।
اور دنیا کے اس حصے میں قیامت کی بڑی بڑی نشانیوں کا ظہور ہوگا، جیسا کہ امام مہدی علیہ السلام کا اس دنیا میں تشریف لانا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا اس دنیا میں تشریف لانا، دجال کا ظہور ہونا، یاجوج ماجوج قوم کا خروج اور سورج کا مغرب سے طلوع ہونا وغیرہ ہے۔ دوستو، دنیا کی انہی نشانیوں میں سے دنیا میں آنے والا آخری رمضان بھی ہے، جس کے متعلق ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو آگاہ کیا۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک زمانے آپس میں قریب نہ ہو جائیں، یعنی سال ایک مہینے کے برابر ہو جائے گا، اور ایک مہینہ ایک ہفتے کے برابر ہو جائے گا، اور ایک ہفتہ ایک دن کے برابر ہو جائے گا، اور ایک دن ایک گھنٹے کے برابر، اور ایک گھنٹہ ایک چنگاری کی مانند ہوگا جو جل کر فوراً بجھ جاتی ہے۔ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ قیامت سے قبل وقت اتنی تیزی سے گزرے گا کہ کسی کو کسی کی خبر نہ ہوگی۔ پیارے سننے والوں، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دنیا کے آخری رمضان کے بارے میں بتاتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ یہ رمضان دنیا کا آخری رمضان ہوگا۔ اس رمضان کے بعد یہ پاک اور باربرکت مہینہ دنیا میں دوبارہ کبھی نہیں آئے گا۔ دنیا کا آخری رمضان آنے کے بعد ایک سال کے اندر اندر اس دنیا کو فنا کر دیا جائے گا۔ حضرت نعیم بن حماد روایت کرتے ہیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت سے پہلے ایک ایسا رمضان آئے گا جس رمضان کے اندر لوگوں کو ایک ایسی خوفناک چیخ سنائی دے گی۔ یہ چیخ اتنی خوفناک اور زوردار ہوگی کہ جس کی چیخ سننے کے بعد دنیا کی ہر مخلوق سہم جائے گی، اور لوگ اس آواز کی کھوج میں پڑ جائیں گے کہ یہ آواز کیسی تھی اور کہاں سے آئی تھی، لیکن کوئی بھی انسان اس آواز کی کھوج نہ لگا سکے گا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس رمضان ایسی آواز سنائی دے کہ جس کی کھوج نہ لگائی جا سکے، اس کے بعد ایک سال کا رزق اپنے گھر میں جمع کر لینا، کیونکہ اس کے بعد دنیا سے رزق اٹھا لیا جائے گا۔ قیامت سے پہلے آخری رمضان میں سورج گرہن لگے گا اور آسمان پر ستون کی مانند کوئی چیز روشن ہوگی، اور قیامت سے پہلے آنے والے آخری رمضان میں ملک شام سفیان کی جانب سے مسلمانوں کا قتل عام کیا جائے گا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کے آخری رمضان میں ایک زوردار چیخ سنائی دے گی، اس وقت صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، یہ چیخ رمضان کے اول حصے میں سنائی دے گی یا رمضان کے نصف حصے میں سنائی دے گی یا رمضان کے آخری حصے میں سنائی دے گی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ آواز رمضان کے نصف حصے میں سنائی دے گی۔ جب نصف رمضان میں جمعہ کی رات ہوگی تو اس رات شام کے وقت آسمان پر ایک زوردار چیخ سنائی دے گی۔ اس آواز سے تقریباً 70,000 لوگ بے ہوش ہو جائیں گے۔ اس زوردار چیخ سننے کے بعد 70,000 لوگ اندھے ہو جائیں گے، اور بعض روایات کے مطابق 70,000 لوگ رستہ بھٹک جائیں گے، اور اس خوفناک چیخ کی وجہ سے 70,000 لڑکیوں کی وکالت ضائع ہو جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان سننے کے بعد صحابہ کرام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، آپ کی امت میں سے اس آواز سے کون محفوظ رہے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص اس وقت اپنے گھر میں رہے اور اللہ کے سامنے سجدے کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں رو رو کر دعائیں کرے اور زور زور سے تکبیریں کہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس آواز کے بعد ایک اور آواز ہوگی۔ پہلی آواز حضرت جبرائیل علیہ السلام کی ہوگی اور دوسری آواز شیطان کی آواز ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک میں چیخ سنائی دے گی اور شوال میں شور شرابہ ہوگا اور ذی-القعدہ کے مہینے میں قبائل کی بغاوت ہوگی اور ذی الحج کو خون خرابہ ہوگا، اور محرم الحرام کا مہینہ تو کیا ہی مہینہ ہوگا۔ تو ہم نے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ چیخ کیسی ہوگی؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ 15 رمضان مبارک کی رات ایک زوردار دھماکہ ہوگا جو سونے والوں کو بیدار کر دے گا اور کھڑے ہونے والوں کو بٹھا دے گا، اور شریف زادیاں اپنے گھروں سے باہر نکل آئیں گی، اور اس سال زلزلوں کی کثرت ہوگی۔ جب تم جمعہ کے دن فجر کی نماز پڑھ لو تو اپنے اپنے گھروں میں داخل ہو کر کھڑکیاں دروازے بند کر لینا اور اپنی چادریں اوڑھ لینا اور اپنے کان بند کر لینا، اور جب تمہیں چیخ کا احساس ہو تو اس وقت اللہ تعالیٰ کے ہاں سجدے میں گر جانا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائیں مانگنا اور تکبیریں کہنا اور صاف زبان سے یہ الفاظ کہنا، پاک ہے وہ ذات
जो तमाम नकाइस से पाक है। जो ऐसा करेगा वो निजात पाएगा और जो ऐसा ना करेगा वो हलाक हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, इस रमज़ान मुबारक की 15 तारीख को चांद गिरन और दिन को सूरज गिरन लगेगा। और याद रखना, जिस रमज़ान मुबारक में ये निशानियां पाई जाएं, इस रमज़ान मुबारक के 1 साल के बाद क़यामत कायम हो जाएगी और 1 साल के अंदर पूरी दुनिया को फना कर दिया जाएगा। और फिर क्या होगा? दुनिया का खात्मा हो जाएगा, फिर क़यामत बर्पा हो जाएगी, जज़ा व सज़ा का दिन आ पहुंचेगा और नेक और पाकीज़ा लोग जन्नत में डाल दिए जाएंगे और बुरे और बदकार लोग जहन्नम में डाल दिए जाएंगे। इसलिए नाजरीन, हमेशा नेक अमाल करने चाहिए ताकि जहन्नम की आग से बचे। और एक बात हमेशा याद रखना कि जन्नत जाना बड़ी बात नहीं है, इज्जत के साथ जाना बड़ी बात है। आखिर में आप तमाम दोस्तों से एक गुजारिश है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। आपसे जल्द मुलाकात होती है एक ऐसी और नई वीडियो में। तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।